मैं अपने दोस्त के लिए इसकी किस्मत का फैसला देखें, इसकी मदद करता हूं। अल्लाह मेरी इज्जत रखे। 15 सवाल। तीन गलतियां मेरे दोस्त। 15 सवाल पूछे जाएंगे, 3 गलतियां। कुर्सी जरा आगे कर लीजिए, माइक्रोफोन पास कर लीजिए। इस मरहले में मेरे दोस्त जो आपके लिए इनामात निकलेंगे, ये भेजे हैं सेरेलैक, मिस्री लॉन, चंदा बैटरी सेल, तिब्बत डीलक्स टॉयलेट सोप, कौसरलैक प्लास्टिक एमल्शन पेंट और कीवी बनाने वालों। पहला इनाम सेरेलैक बनाने वालों ने भेजा है। ये कहते हैं कि आपके नौनिहाल के लिए नेस्ले कंपनी की एक और मायनाज प्रोडक्ट है सेरेलैक। 4 माह की उम्र से बच्चों की पहली ठोस ग़िज़ा सेरेलैक और सेरेलैक बनाना। देखें क्या इनाम निकलता है। मेरा सवाल है मेरे दोस्त के पश्तो के अजीम सूफी शायर का नाम बताइए। रहमान बाबा। रहमान बाबा, जवाब दुरुस्त। दूसरा सवाल कि जंद नामी किताब किस मजहब के मानने वालों की मुकद्दस किताब है? ये बौद्ध मत। जी, बौद्ध मत। आपने कहा बुद्ध मत। ये जरतुश्त या पारसियों की मुकद्दस किताब है। एक गलती हो गई। पाकिस्तान के कौमी तराने में कितने मिसरे हैं? 15। जवाब दुरुस्त है। आपके 2 जवाब दुरुस्त हो गए। कोई इनाम अभी तक नहीं निकला। मेरा दोस्त बताएगा कि उन 2 जानवरों के नाम जिन्हें बगैर हलाल किए खाया जा सकता है। एक तो मछली है। एक तो मछली हुई। केकड़ा भी है। जवाब दुरुस्त मानते हैं। आपने जो पहला सेरेलैक वालों का इनाम जीता है वो टोस्टर और 500 रुपए हैं। मुबारक हो। अब आपके लिए जो इनाम भेजा गया है ये मिस्री लॉन बनाने वालों ने भेजा है। ये कहते हैं कि आपकी शख्सियत के निखार के लिए 100% अमेरिकन इजिप्शियन कॉटन से तैयार करदा मिस्री लॉन बनाने वाले केमिटेक्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड कराची। सवाल है कि पहले एशियाई बाशिंदे का नाम जिसने 1913 में अदब का नोबेल इनाम हासिल किया। जोगिंदरनाथ रविंद्रनाथ टैगोर। जवाब दुरुस्त है साहब। शाबाश। जापान के सबसे ऊंचे आतिशफशां का नाम? फ्यूजीयामा। शाबाश। फ्यूजीयामा। फ्यूजीयामा। आपने जो मिस्री लॉन बनाने वालों का इनाम जीता है वो सिंगर वॉशिंग मशीन है। सिंगर वॉशिंग मशीन। अब चंदा बैटरी सेल बनाने वालों ने इनाम भेजा है। यह है डेक। चंदा बैटरी सेल बेहतरीन क्वालिटी की बिना पर पाकिस्तान में सबसे ज्यादा फरोख्त होता है। ट्रांजिस्टर, रेडियो और कैसेट रिकॉर्डर के लिए चंदा बैटरी सेल। इनका इनाम है डेक मेरे दोस्त। और सवाल है कि किस मुल्क को हाथियों की सरजमीन कहा जाता है? हाथी की थाईलैंड। थाईलैंड या श्रीलंका को भी। जवाब दुरुस्त है साहब। अभी तक इनाम कोई नहीं है। सिंधी अदब का डेप्यूटी नजीर अहमद किस शख्सियत को कहा जाता है? मिर्जा कलीज बेग। शम्सुल उलमा मिर्जा कलीज बेग। अभी तक तीसरा इनाम नहीं निकला। आपके 7 सवाल दुरुस्त हो चुके। पाकिस्तान का सबसे बड़ा एजाज निशान हैदर हासिल करने वाले का नाम बताएं। पहला कैप्टन सरवर शहीद। कैप्टन सरवर शहीद। अच्छा साहब, आप चंदा बैटरी सेल बनाने वालों का डेक भी जीत चुके हैं। अब आपके लिए इनाम भेजा है तिब्बत डीलक्स टॉयलेट सोप बनाने वालों ने। इन्होंने आपके लिए ब्लैक एंड व्हाइट टेलीविजन भेज रखा है। तिब्बत डीलक्स टॉयलेट सोप बनाने वाले कहते हैं कि इसका नर्म मुलायम झाग आपकी जिल्द की हिफाजत करता है, हुस्न और रंगत को निखारता है। तिब्बत डीलक्स टॉयलेट सोप। सवाल है कि सिंध में मोहनजोदड़ो के आसार कदीमा कब दरियाफ्त हुए और किसने दरियाफ्त किए? सर जॉन मार्शल ने दरियाफ्त किए 1922 में।
1922 सर जॉन मार्शल। आपसे सवाल कितने पूछने हैं? 15। माशाल्लाह। गलतियां कितनी हुई? एक गलती हुई। आपका नाम क्या है? सैयद नसीमुद्दीन। आप पहले भी क्विज शोज में आते रहे हैं? जी हाँ। कभी जीता कुछ आपने? मतलब टीवी के मुकाबले में कभी नहीं जीता, इसके अलावा स्टेज पे बेशुमार इनाम जीते हैं। अच्छा, आज तो आपने हमारा हशर कर दिया। अच्छा मेरे दोस्त, सवाल है कि एक किरदार, कद 6 फुट 2 इंच, चोगे नुमा लिबास, सर पर हैट, मुंह में पाइप और हाथ में एक अदसा, नाम बताइए। शर्लॉक होम। शार्लक होम्स। मेरे दोस्त, अब मैं आपके सामने एक टोकरी ला रहा हूं। अब मेरे पास कुछ बड़े इनामात हैं, जिनमें कलर टेलीविजन, रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर, इस किस्म की चीजें हैं। ये पर्चियां हैं टोकरी में, इनमें से आप एक पर्ची उठा दें, गोया आप किस बड़े एक इनाम के लिए अब लड़ाई करेंगे। अब आपका मुकाबला है हमारे इनाम एयर कंडीशनर के लिए, जो आप 5 सवालों पर जीत सकते हैं। एयर कंडीशनर मेरे दोस्त भेजा गया है व्हाइट वेस्टिंग हाउस एयर कंडीशनर्स। व्हाइट वेस्टिंग हाउस एयर कंडीशनर ये कहते हैं कि मुनासिब कीमत पर, मुकम्मल गारंटी के साथ, व्हाइट वेस्टिंग हाउस, ठंडक जो आप चाहते हैं। मेरे दोस्त, आपके पास 2 गलतियों की गुंजाइश और है। गोया मैं आपसे 7 सवाल पूछूंगा, 5 के जवाब दे दीजिएगा। सवाल यह है कि पठानों की रूमानी कहानियां, सियासी कारनामों और मजहबी सरगर्मियों का मरकज है हुजरा। बताइए हुजरा किस जबान का लफ्ज है? हुजरा अरबी का लफ्ज। अरबी। यह बताएं कि महमूद गजनवी ने ज्यादा इलाका फतह किया या सिकंदर आजम ने? सिकंदर आजम ने। सिकंदर आजम ने। 2 सवाल दुरुस्त हो गए। एयर कंडीशनर गया के गया। आगा हशर काश्मीरी का असल नाम? मोहम्मद शाह। आगा मोहम्मद शाह। 3 जवाब दुरुस्त हुए। 2 सवालों के जवाब और दे दें। बताइए रेशम का कीड़ा, एक कीड़ा अपनी तमाम उम्र में कितने गज रेशम पैदा करता है? शाबाश। वक्त हुआ, वक्त हो गया। रेशम का एक कीड़ा अपनी सारी उम्र में 1000 गज रेशम पैदा करता है। मेरे दोस्त से गलती हो गई। आपको 2 सवालों के जवाब देने हैं, एक गलती की गुंजाइश है। पाकिस्तान की सबसे कदीम मस्जिद कौन सी है? भंबोर की मस्जिद। भंबोर की मस्जिद। जवाब दुरुस्त है साहब। एक गलती और एक सवाल। या एयर कंडीशनर गया या एयर कंडीशनर, मेरी तरफ से तो अल्लाह करे आप जीतें, कंपनी का पता नहीं। सवाल यह है कि नींद के दौरान आदमी की नब्ज किस रफ्तार से चलती है? लगभग नब्ज। जी, इंसानी नब्ज। शाबाश। 70। नींद के वक्त 35। नहीं भाई, बहुत फर्क है। 35 वाला तो बहुत ही बीमार होगा। नींद के दौरान इंसान की नब्ज 55, जो मेडिकल साइंस कहती है 55 बीट्स फी मिनट के हिसाब से। गलती हो गई। आखिरी सवाल, एयर कंडीशनर गया या रहा? अपने आसाब को मजबूत करो, ठंडे दिलो दिमाग से बिस्मिल्लाह करके मैं भी पूछता हूं, हमदर्दियां आपके साथ। फोर्ट संडेमन का मौजूदा नाम क्या है? शोप। बहुत शुक्रिया, तशरीफ रखें। अच्छा जी, हमारे पिछले अब खेल का डिजाइन कुछ ऐसा है कि पिछले डिपार्टमेंटल स्टोर का विनर
اب میرے اس دوست سے مقابلہ کرے گا اور ان دونوں میں سے جو جیت جائے گا وہ اگلے پروگرام میں کار کا حقدار بن کے بیٹھے گا، حتیٰ کہ 7ویں پروگرام میں جو ماسٹر مائنڈ نکلے گا وہ کار جیت جائے گا۔ تو میرے پچھلے پروگرام کے ونر تشریف لے آئیں۔ صاحب جی، میں نے اور میری بیگم نے ان کی ذہانت اور ان کی وہ دیکھتے ہوئے کہ بیچارے اللہ میاں نے ایک چیز سے ان کو وہ کیا ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ ان کے حق میں دستبردار ہو جائیں۔ انہوں نے ان کی ذہانت کو دیکھتے ہوئے اور بڑی محبت، خلوص اور پیار سے ان کے حق میں، چونکہ یہ ابھی طالب علم بھی ہیں، حوصلہ افزائی بہت اچھی بات ہے، ان کے حق میں دستبردار ہو گئے ہیں۔ خدا آپ کے اس نیک جذبے کو یقیناً قبول کرے گا۔ اس وقت آپ دونوں مہمان تھے۔ ہمارے لائف بوائے، ان کا کہنا ہے کہ دن بھر کام اور کھیل کے دوران جسم پر میل اور پسینہ جم جاتا ہے۔ لائف بوائے صابن میل میں چھپے جراثیم دھو کر آپ کو تازہ دم کر دیتا ہے۔ تندرستی، سادگی اور امنگ لائف بوائے کے سنگ۔ تو آپ تو اب کار کے دعوے دار بن گئے ہیں۔ 7ویں پروگرام میں فیصلہ ہونا ہے۔ اللہ کرے کہ آپ کی ذہانت قدم قدم پر موجود رہے، اور آپ دونوں کو میں ذاتی طور پر شکریہ ادا کرتے ہوئے لائف بوائے بنانے والوں کا یہ 700 روپے کے پرائز بانڈز آپ کو مبارک۔ تشریف رکھیں۔ اور خواتین و حضرات، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر محفل سجائیں گے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ چلتے چلتے پاکستان زندہ باد۔ پچھلے پروگرام میں جو جیتے تھے، کار کے مرحلے کے دعوے دار بنے بیٹھے ہیں، ان کا مقابلہ اب ان سے ہوگا، اور ان دونوں میں سے ایک دوست کو اگلے پروگرام تک جانا ہوگا، حتیٰ کہ 7ویں پروگرام تک جو پہنچ جائے گا، ماسٹر مائنڈ کہلائے گا، وہ ہماری کار کا حقدار ہوگا۔ میرے اس ذہین دوست نے پچھلے پروگرام میں کوئی تقریباً میرا خیال ہے کہ 6 انعام جیتے، اور سب سے بڑا انعام، آخری انعام جو 15ویں سوال پر تھا، وہ ایئر کنڈیشنر بھی یہ معصوم چہرہ ہمارا نیلام گھر اجاڑ کے گیا ہے، اور اللہ کرے کہ یہ آج بھی بہت سا جیتے۔ کار کا مرحلہ شروع ہوتا ہے۔ یہ کار بھیجی ہے لائف بوائے بنانے والوں نے۔ ان کا پیغام ہے کہ دن بھر کام اور کھیل کے دوران جسم پر میل اور پسینہ جم جاتا ہے۔ لائف بوائے صابن میل میں چھپے جراثیم دھو کر آپ کو تازہ دم کر دیتا ہے۔ تندرستی، تازگی اور امنگ لائف بوائے کے سنگ۔ میرے دوست، یہ آپ کے سامنے 4 لفافے پڑے ہیں۔ آپ ان میں سے کوئی ایک لفافہ اٹھا دیجئے۔ بہت شکریہ۔ نسیم، آپ سے 10 سوال آپ سے پوچھوں گا اور 10 سوال صاحب آپ سے پوچھوں گا۔ پہلے نسیم صاحب، آپ کی باری۔ یہ بتائیں، عوامی جمہوریہ چین کے تعاون سے ملک کا سب سے بڑا سپورٹس کمپلیکس تعمیر کیا گیا ہے، اس کا نام جنا سپورٹس کمپلیکس ہے۔ یہ پاکستان کے کس شہر میں ہے؟ اسلام آباد میں۔ اسلام آباد۔ میرے دوست، انگریزی زبان میں غیر شادی شدہ خواتین کے لیے مس کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، اس کا اردو میں مترادف کیا ہے؟ اس کو ہم آنسا یا مسمات وغیرہ بھی استعمال کرتے ہیں۔ آنسا۔ تیسرا سوال میرے بھائی، کہ فرانس کی دلہن کس شہر کو کہا جاتا ہے؟ پیرس۔ میرا چوتھا سوال آپ سے، کہ دنیا کا سب سے پہلا سینما گھر یورپ کے کس شہر میں تعمیر کیا گیا؟ پیرس۔ پیرس۔ 1886 میں پیرس میں دنیا کا پہلا سینما گھر تعمیر ہوا۔ میرے دوست، سوال ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا گلیشیئر کس پہاڑی سلسلے میں واقع ہے؟ یہ ہندو کش میں ہے۔ یہ
ग्लेशियर ही है। मशरकी सिलसिला कोह कराकुरम में एक गलती हो गई। मस्जिद नबवी की कीमत किन सहाबी ने अदा फरमाई थी? हजरत अब्बास और हजरत उस्मान गनी का नाम भी आता है। मस्जिद नबवी की जमीन की कीमत हजरत अबू अयूब अंसारी इन्होंने अदा फरमाई थी। गलती हुई जी। दुनिया के 7 बर्रे आजमों में कुल कितने बर्रे आजम ऐसे हैं जहां अब तक एक भी ओलंपिक खेल मुनाकिद नहीं हुआ? दुनिया के 7 बर्रे आज़म हैं। हाँ, 1 शाबाश। 4 हैं ऐसे। मसलन कहां कहां? अफ्रीका में नहीं हुआ है। अफ्रीका में नहीं हुआ। नहीं 5 सॉरी 3 है ऐसे। ऑस्ट्रेलिया और एशिया और अमेरिका और यहाँ यूरोप में हो चुके हैं। 3 ऐसे जहाँ नहीं हुए। 3 ऐसे हैं जहां नहीं हुए। जरा नाम बताएंगे कि वो कौन कौन से? जनाब अफ्रीका तो अफ्रीका आपने है, बता दिया। अटलांटिका है अंटार्कटिका और जनूबी अमेरिका। जनूबी अमेरिका। जवाब दुरुस्त है साहब, शाबाश। अच्छा मेरे दोस्त, पुराने जमाने में एक आम बैल की मदद से एक दिन में जितने रकबे पर हल चलाया जाता था वो रकबा एक इकाई बन गया। क्या आपके इल्म में है कि अब उस रकबे को, उस इकाई को क्या कहा जाता है? जिस तरह गिनती की एक इकाई दर्जन है, जिस तरह मेरा ख्याल है मैं समझा पा रहा हूं। 1 एकड़। और ये कराची में रहने वाले सुन लें कि 1 एकड़ में 4840 मुरब्बा गज होते हैं। आप 400 गज का प्लाट लेके बड़े खुश हो जाते हैं। अच्छा मेरे दोस्त, मिल्टन की किताब है पैराडाइज लॉस्ट। इसमें पाकिस्तान के किस शहर का तस्करा है? लाहौर। आखिरी सवाल है कि सतह जमीन से 12 मील की बुलंदी तक आसमान नीला नजर आता है, इसके बाद इसका रंग जामनी हो जाता है। बताइए जमीन से तकरीबन 20 मील ऊपर आसमान का रंग कैसा हो जाता है? ब्लैक। ब्लैक, स्याह। मेरे दोस्त ने 10 सवाल पूछे गए, 8 सवालों के जवाब दुरुस्त दिए, 2 गलतियां की। अब ये मोहतरम 3 लिफाफे आपके पास हैं, कोई एक लिफाफा मुझे दे दीजिए। लफ्ज टेली से शुरू होने वाली 2 इजादात के नाम बता दीजिए। टेलीविजन एंड टेलीफोन। टेलीविजन, टेलीफोन, टेलीप्रिंटर। जवाब दुरुस्त है साहब। इंसानी जिस्म की सबसे कमजोर हड्डी कौन सी होती है? जी कान की हड्डी? जी नहीं, ये हंसली की हड्डी या कॉलर बोन जिसे कहते हैं, ये इंसानी जिस्म की कमजोर तरीन हड्डी है। एक गलती हो गई जी। माउंट एवरेस्ट सर करने वाली पहली खातून का नाम बता दें। नहीं बात। जेनको टेबाई, इन्होंने 1974 17 मई को माउंट एवरेस्ट सर की थी। गलती हो गई जी। दुनिया चौकोर है, बताइए ये बात सबसे पहले सुकरात ने कही या बुकरात ने? या दुनिया गोल है, किसी ने कहा चौकोर। दुनिया गोल है, दोनों मुफक्किरों में से किसी ने ये बयान नहीं दिया, ये मेरी मनगढ़ंत बात थी। जवाब दुरुस्त है साहब। ऑकलैंड, क्राइस्ट चर्च, ये शहर किस मुल्क में है? ऑकलैंड, क्राइस्ट चर्च। अमेरिका? जी नहीं, न्यूजीलैंड। गलती हो गई जी। 3 गलतियां आपने की। दुनिया की सबसे पहली खातून पायलट का नाम? आपने लिफाफा ही मुश्किल उठा दिया। क्या करें, किस्मत की बात है। तुर्की की सबीहा खानम। 4 गलतियां हो गई। मेरा ख्याल है कि मुकाबला तो यहीं खत्म हो गया, क्योंकि इन्होंने 10 में से 2 गलतियां की हैं। ख़वातीन हज़रात, आज के विनर भी हाफिज नसीम साहब रहे। इन्होंने 10 में से 8 के जवाब दिए हैं।
اس کے ساتھ ہی آج ہم اپنا پروگرام ختم کر رہے ہیں. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر حاضری دیں گے. جب تک کے لیے اجازت. پاکستان زندہ باد. ہمارے پچھلے پروگرام میں حافظ نسیم الدین جو بی اے کے طالب علم ہیں, انہوں نے مقابلہ کیا تھا اور وہ کار کے مرحلے میں داخل ہوئے تھے, اور ہماری شرط یہی ہے کہ 7ویں پروگرام کا جو ماسٹر مائنڈ آ جائے گا وہ کار کا حقدار ٹھہرے گا. اب صرف 3 پروگرام باقی ہیں کہ کار کا فیصلہ ہونے والا ہے. حافظ صاحب 2 پروگراموں کے ونر ہیں, اور یہ کار ہمارے لیے بھیجی ہے لائف بوائے صابن بنانے والوں نے. کہتے ہیں کہ دلکی صاحب, یہ میرے پاس 3 لفافے ہیں, ان میں سے کوئی ایک لفافہ اٹھا دیں جو میں پہلے حسان صدیقی سے پوچھ لوں. یہ لفافہ حسان کے لیے, ایک حافظ نسیم کے لیے. بہت شکریہ جی. میرے دوست, پہلا سوال ہے کہ بتائیں مینار پاکستان کی بلندی کتنی ہے؟ 196 فٹ 6 انچ. 196 فٹ 6 انچ. پاکستان کے سب سے بڑے گلیشیئر کا کیا نام ہے؟ سیاچن. تیسرا سوال کہ 14 جولائی 1789 کو بیسٹائل کے جیل خانے سے دنیا کے کس مشہور انقلاب کا آغاز ہوا تھا؟ 1789. انقلاب فرانس. انقلاب فرانس. شاباش. آپ سے چوتھا سوال کہ جب ہم قصیدہ بردہ کہتے ہیں تو کن بزرگ کا نام ہمارے ذہن میں آتا ہے؟ ابو سر یا سیر کوئی. ابو سیر. محمد بن سعید بوسیری. جواب غلط مانتا ہوں جی. بہرحال جی, محمد تو ان کا نام, یہ تو بن آگے چلتا ہے, ایک غلطی مان لیجیے. حسن, دنیا فلم کا سب سے بڑا مرکز ہالی ووڈ کس امریکی ریاست میں ہے؟ کیلیفورنیا. کیلیفورنیا. میرے دوست, ذرا بتائیں کہ خلا میں سب سے پہلے کون سا گانا گایا گیا؟ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. ہیپی برتھ. حسان, سوال آسان سا ہے کہ اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر کا نام؟ قلی قطب شاہ. دکن کے بادشاہ قلی قطب شاہ. یہ بتائیں کہ حضور نے کل کتنے غزوات میں شرکت کی؟ وقت محدود ہے جی. 1 2 3. چھوٹے بڑے کل 27 غزوات میں رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرکت فرمائی. انبیاء اور رسول میں کیا فرق ہے؟ رسول کی اپنی شریعت ہوتی ہے اور انبیاء وہی پچھلے نبی کا پچھلے رسول کا پیغام لے کے آئے ہوتے ہیں. اور کوئی صحیفہ اور رسول آسمانی صحیفہ لے کے آتا ہے. سنت. رسول پر کتاب نازل ہوتی ہے اور انبیاء پر کتاب نازل نہیں ہوتی. جواب درست ہے جی. وہ کون سا شعر ہے جو علامہ اقبال کی مشہور کتاب بال جبریل کے پہلے صفحے پر لکھا ہوا ہے؟ 1 2. پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر, مرد ناداں پر کلام نرم و نازک بے اثر. شاباش. اس وقت حسان سے 10 سوال پوچھے, جن میں سے 8 سوالوں کے جواب پانی کی روانی کی طرح ان کے اذہان سے اترے. نسیم, میرا پہلا سوال ہے کہ کتاب الہند کس کی شہرہ آفاق کتاب ہے؟ البیرونی. البیرونی.
میزبان رسولullah sallallahu alaihi وآلہ وسلم کن کو کہا جاتا ہے؟ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ۔ دو جواب درست ہوئے۔ ایتھوپیا نامی ملک تو بر اعظم افریقہ میں ہے، بتائیے یوٹوپیا کہاں ہے؟ یا یہ کوئی اور چیز ہے، یہ ملک نہیں، جگہ نہیں ہے۔ یوٹوپیا ایک خیالی ریاست ہے، اس کا کوئی مقام نہیں۔ جواب درست ہے صاحب؟ میرے دوست ان دو صحابیوں میں سے کسی ایک کا نام لے دیجئے جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت مشابہ تھے۔ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ شاباش! اب یہ بتا دیں کہ پاکستان کا پہلا سکہ کب جاری ہوا تھا؟ پہلا سکہ 1948۔ 1948! شاباش! سوال نکلا ہے کہ کن 5 ادیبوں اور شاعروں کو اردو کے عناصر خمسہ کہا جاتا ہے؟ سر سید احمد خان، ڈپٹی نذیر احمد، شبلی نعمانی، مولانا حالی اور محمد حسین آزاد۔ سوال یہ ہے کہ طب اسلامی کا امام کسے سمجھا جاتا ہے؟ ابن الحسم، نہیں سوری، محمد بن زکریا رازی۔ ایک غلطی ہوئی۔